सभी दोस्तों को मेरा सलाम पहुंचे। मेरा खुसूसी प्रोग्राम फोर्थ व्यू में आपका खैर मकदम करता हूं। और आज आपके लिए खास तौर पर आपने कोशिश की है कि शेख मंजूर साहब जो एक्स यूएनआई के एडिटर हैं और एक भारतीय पत्रकारिता में एक जाना पहचाना नाम है, वो किसी मेरे तारुफ के मोहताज नहीं है और कम से कम डिप्लोमेसी पर एक बेहतरीन ग्रिप रखते हैं। आज हम उनसे गुफ्तगू करने जा रहे हैं पाकिस्तान अपने पड़ोस में जो सूरत हाल है उस पर एक संजीदा गुफ्तगू के लिए मैंने उन्हें दावत दी है। मंजूर साहब, खैर मकदम है आपका फोर्थ व्यू में। शुक्रिया शुक्रिया। जी जी। मंजूर साहब, जो अभी हम पड़ोस के हालात देख रहे हैं, जो इसमें थोड़ी सी मैं अपनी तरफ से दो बातें कह देता हूं, फिर आपका नजरिया जो है मुझे मेरे लिए काफी अहमियत का हामिल है। इस वक्त हालांकि चुनाव से पहले ही सूरत हाल हमको नजर आ रही थी कि ये लोग जो हैं वहां की जो इस्टेब्लिशमेंट जिसे कहते हैं आर्मी, वो चाहती थी किसी तरीके से नवाज शरीफ को वापस लाए और इमरान खान को जेल में डाला, सारी दुनिया को पता है। उसके बाद इलेक्शन कराए, इलेक्शन में उसकी पार्टी के निशान छीन लिए, उसके जो फर्स्ट लेयर के चुनाव लड़ने वाले कैंडिडेट थे उनको जेलों में डाल दिया। उसके बावजूद चुनाव हुआ और वहां की आवाम ने एक बड़ी जो शिद्दत से मैंडेट जो है इमरान खान के समर्थित कैंडिडेट को दिया। उसके बावजूद जो आज सूरत हाल हमारे सामने आ रही है कि एस्टैब्लिशमेंट ने वो जो आप जानते हैं कि फॉर्म 45 जो होता है उस पर वहां का जो रिटर्निंग ऑफिसर है वो सारे पार्टियों को दे देता है लिख के किसको कितने हाँ, वोट मिले, जो सबके 47 पास में मौजूद है। जी। और उसके बाद जो ऊपर जाकर जो अनाउंसमेंट होता है वो सिस्टम है उनका फॉर्म 47। फॉर्म 47 पर जिसका नतीजा जीत हार में डिक्लेयर होता है वही नतीजा माना जाता है। तो इस दादरी को लेकर जो उठापटक चल रही है, इसे आप कैसे देख रहे हैं? फिर मैं अपने अगले सवाल पे आता हूँ। देखिए, जो पाकिस्तान के हालात हैं पिछले कई सालों से बहुत खराब है। इससे पहले भी जो सिचुएशन थी वो इतनी अच्छी नहीं थी। अब की बार एक तो सियासी बहरान पीक पर है, इसके अलावा इक्तिसादी हालात भी बहुत बुरे हैं, जबकि इंटरनेशनल सिक्योरिटी का भी बहुत बड़ा चैलेंज है। जी 9 मई के जो वाकयात आए उसके बाद आर्मी ने इमरान खान और इसकी पार्टी के जो सरकर्दा लीडर है उनको सबों को बंद किया और उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की। यहाँ तक कि उन्होंने ये डिसाइड किया कि उसको इलेक्शन एरेना से बाहर रखा जाए। इस सिलसिले में उनको जो है 10 साल के लिए नाअहल भी करार दिया गया और मुख्तलिफ केसों में, जिसमें तोशाखाना केस है, साइफर केस है, ये जो निकाह का केस जो है, उसमें ऑल टुगेदर उसको 31 ईयर्स की सजा भी दी गई। जी और उन इसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन ने इनको बल्ले का जो निशान था वो भी छीन लिया। यहाँ तक कि जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में भी आया तो वहां पर भी उनको इसमें कोई राहत नहीं मिली। लेकिन तहरीक इंसाफ पार्टी के रहनुमा जो बड़े टॉप लीडर्स हैं उन्होंने डिसाइड किया हम अपने उम्मीदवारों को एज आज़ाद लड़ाएंगे। पहले एक पॉलिटिकल पार्टी के साथ बात हो रही थी कि उसके झंडे तले और निशान तले वो इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन उस वक्त वो बात नहीं बनी। हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट को लग रहा था कि ये मेजर्स जो हमने तहरीक इंसाफ पार्टी के खिलाफ लिए अब वो इस काबिल नहीं है कि वो इलेक्शन में अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे। लेकिन उनके जो और उस दौरान उन्होंने नवाज शरीफ के लिए फैसिलिटेट किया, उसको लंदन से लाया, उसके जो केस थे वो भी ताहयात नाअहल था, वो केस भी विड्रा किया गया और इसके लिए हर एक फैसिलिटी प्रोवाइड की। यहाँ तक कि जिस दिन इलेक्शन था पाकिस्तान के सारे अंग्रेजी और उर्दू पेपरों में नवाज शरीफ को एक एडवर्टीजमेंट के जरिए मुल्क का चौथा प्राइम मिनिस्टर डिक्लेयर किया गया। लेकिन जब लोगों का पावर जो होता है जिसको उन्होंने एंटिसिपेट ही नहीं किया, जो साइलेंट वहां पर वेव थी, उन्होंने भरपूर तरीके से इन आज़ाद उम्मीदवारों के हक में वोट दिया। यहाँ तक कि ऑफिशियली जो है
100 سے زیادہ سیٹوں پر وہ قابض رہے۔ اس میں جی سرپرائزنگ بات یہ ہے کہ بڑے بڑے جو برج ہے وہ بھی الٹ گئے۔ اس میں نواز شریف نے مانسہرہ جو ہے خیبر پختونخوا میں ایک سیٹ ہے وہ بھی ہار گیا، جبکہ جو لاہور کی سیٹ تھی وہاں بھی پیچھے چل رہا تھا۔ اس کے علاوہ جی مولانا فضل الرحمان، رانا ثناء اللہ، خرم دستگیر، جو بڑے بڑے مسلم لیگ کے لیے رہنما تھے، یا ایون سارے یہ گر پڑے۔ لیکن پھر الیکشن کمیشن نے رات کے 2 بجے جب ان کو لگ رہا تھا کہ خاص کر اس میں مسلم لیگ نواز کا جو ہے صفایا ہو رہا ہے، تو انہوں نے الیکشن کو روک دیا اور کئی جگہوں پر یہ جو ہے ریزلٹس کو مینیپولیٹ کیا، جو آپ سب کے سامنے ہے۔ یہاں تک کہ یونائٹڈ نیشنز، امریکہ یا دوسرے کنٹریز بھی پاکستان کو یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ دھاندلیوں کے بارے میں ایک کمیشن بٹھائے یا اس کی تحقیقات کرے۔ یہ وہاں پر، اور اس سے حالات بہت خراب ہو گئے۔ اس کا سب جی سے بڑا جو بلو ہے وہ نواز شریف کو پڑا، کیونکہ وہ الیکشن کی پرائم منسٹر کے ریس سے باہر ہو گیا۔ اس کو لگا کہ ان حالات میں حکومت کرنا ان کے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے۔ اور جی حیرانگی کی بات یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ان کے ساتھ اتحاد میں رہی، وہاں اس کے وہ رہنما بلاول بھٹو بھی بار بار اپنے تقریروں میں یہ کہہ رہے تھے کہ ہاں میں نواز شریف کو چوتھی بار وزیر اعظم بننے نہیں دوں گا۔ کیا وہ اس وقت بولی بول رہا تھا کسی کی، یا خود اس کا یہی تھا؟ نتیجہ یہ نکلا، اس میں جو یہ مسلم لیگ کے جو اپنے رہنما ہیں وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جو نواز شریف کے قریب ہے وہی ہار گئے۔ جو دیکھیے شہباز اچھا، شریف اگر کے ہم اس کی ہار جیت کی بات کو منظور صاحب یہی روک دیں، تاکہ اس پر بہت ساری ہار جیت پر چرچا چل رہی ہے، اس کے پشے پردہ کیا ہے، میں 2-3 پوائنٹ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس پر آپ کیا سوچتے ہیں، یہ کافی اہمیت کا حامل ہوگا۔ عمران کی حکومت جس وقت تھی اس وقت یہ مانا جا رہا تھا کہ سی پیک کو لے کر وہ کچھ سلو ڈاؤن ہوا ہے، حالانکہ وہ دور جو ہے پینڈیمک کا تھا اور پینڈیمک میں پوری دنیا لگ بھگ رک گئی تھی، مگر پاکستان میں صرف سلو ہوا تھا۔ اس کا مطلب یہ نکل کے آتا ہے کہ چائنا کے ساتھ پاکستان کے سمبند ٹھیک تھے، مگر اسی دوران کچھ پاکستانی صحافیوں کے ساتھ، پترکاروں کے ساتھ جنرل باجوہ اس وقت تھے، انہوں نے میٹنگ کی تھی اور میٹنگ کر کے یہ تاثر دینے کی کوشش کی تھی کہ جو چائنا کے جو پروجیکٹ چل رہے ہیں، ان کی جو ایک ٹرین تھی، وہ ٹرین اور سی پیک کے پروجیکٹ کو لے کے یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ اس میں بھاری کرپشن ہو رہا ہے، بھاری شہباز نے بھی اور دوسرے لوگوں نے بھی مل کر کافی بھرشٹاچار کیا ہے، اور یہ جو بھرشٹاچار چل رہا ہے اس کی انکوائری ہمیں کرنی چاہیے۔ یہ پترکاروں کے ساتھ جنرل باجوہ اپنی سٹنگ عہدے پر بات کر رہے تھے۔ تو کیا ایسا نہیں لگتا ہے کہ چین کے ساتھ اگر ہم یہ دیکھتے ہیں پوری قواعد کہ عمران کے سمبند تو ٹھیک تھے، مگر کرپشن اور بھرشٹاچار کی جو باتیں جنرل باجوہ کر رہا تھا، تو کیا اس پورے پروجیکٹ میں پاکستان کی فوج امریکہ کے اس ایجنڈے پر کام کر رہی تھی جس کو پینٹاگن سے بار بار اناؤنس کیا گیا کہ ہم چین کے سی پیک کو روکیں گے؟ تو کیا امریکہ کی شے پر امریکہ کے ساتھ مل کر وہاں کا جنرل جو ہے اور موجودہ، اسی پر ہم آگے آتے ہیں، کیا اسی وجہ سے انہوں نے عمران کو اٹھا کے باہر پھینک دیا اور نواز کو لانے کی کوشش کی گئی؟ دیکھیں، یہ بات صحیح ہے کہ امریکہ کبھی بھی نہیں یہ چاہتا کہ سی پیک کا جو پروجیکٹ ہے وہ کمپلیٹ ہو۔ سی پیک ہی نہیں، پاکستان اور ایران کے درمیان گیس پائپ لائن پروجیکٹ ہے، وہ بھی، اس کو بھی روک رکھا ہے۔ اگر ہم نے ہاں دیکھا کہ 90s میں ہم نے ایک پروجیکٹ شروع کیا تھا، ایران انڈیا گیس
इसमें मंजूर साहब बात ये है कि उस पर जो है जुर्माना लगाने की बात की गई है, जो काफी मोटा जुर्माना है, जिसे शायद पाकिस्तान इस वक्त अफोर्ड करने की भी, अगर WTO के कानून के हिसाब से देखा जाए या एग्रीमेंट के हिसाब से, वो तो पे नहीं कर सकता। मगर उसके बावजूद जबकि चाइना के संबंध ईरान के साथ इस वक्त उरूज पर हैं, रशिया के संबंध बहुत ही उरूज पर हैं, उसके बावजूद इन्होंने अपने फायदे को, यानी उस पाइपलाइन को रोक दिया, तो इसका मतलब चाइना की तो इंटरफेयर इस सरकार के रद्दोबदल में थी नहीं। देखिए, इसमें एक तो ये है, जैसे आपने पहले भी कहा है, ये सचमुच है कि इमरान खान ने अपने दौरे हुकूमत में वो पूरी तरीके से इस प्रोजेक्ट के बारे में फुली तरीके से सेटिस्फाइड नहीं था। एक तो करप्शन का मामला था, दूसरी बात जो बलूचिस्तान में इस प्रोजेक्ट के खिलाफ जो आए दिन प्रोटेस्ट हो रहे थे, वहाँ के लोगों को इसमें शेयर नहीं दिया जा रहा है, नौकरियां नहीं दी जा रही थे, कुछ जो एग्रीमेंट में जो क्लॉजेस है वो ज्यादा फेवर ऑफ चाइना है रादर देन पाकिस्तान, वो है। दूसरा, अमेरिका का भी जो एलिमेंट है वो जेन्युइनली है वहाँ पर। लेकिन इसके अलावा जो है, इमरान खान और जनरल बाजवा ये कह रहे थे वो एक पेज पर है, लेकिन बाद में 2 साल के बाद उनके दरमियान जो है डिफरेंसेस शुरू होने लगे हैं। इस पर कई सारे वजूहात है। उसमें जो है, जो ISI का DG है, उसका ट्रांसफर से ये शुरू हुआ और बाद में ये रुका ही नहीं, और वो भी एक बड़ी पार्टी बन गई, मेनली इंस्ट्रूमेंटल बन गई। इमरान खान को निकालने में यही लोग पीछे थे और इन्होंने ही इसकी हुकूमत को गिरा दिया। हालांकि बाद में ये दोस्तों, टेक्निकल कारण की वजह से मंजूर साहब से हमारा राब्ता कट गया है, बात मुकम्मल नहीं हो सकी। टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण था। मंजूर साहब के साथ कई और एक्सपर्ट को लेकर भी हम आगे इस पर गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। यहाँ मैं जानना चाहता था मंजूर साहब से कि जो हमारे पड़ोस में सूरत हाल है, यानी पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, यहाँ ये पता चलता है कि मिस्टर बाजवा इमरान को, यानी CPEC एक बहुत बड़ा फैक्टर था, मगर क्या सिर्फ CPEC एक बहुत बड़ा फैक्टर था? यानी फ़ौज जो है वो शायद चाइना के साथ उतने अच्छे रवाबित नहीं रख पा रही थी, या उनको उससे कहीं ज़्यादा अच्छे तरीके से अमेरिका द्वारा हैंडल कर लिया गया था। ये जो सूरत हाल है वो ये है कि अगर इमरान अपनी सत्ता में बने रहते और पुतिन की मीटिंग के बाद, यानी व्लादिमीर पुतिन से मुलाकात के बाद, चाइना और रशिया अगर एक प्लेटफॉर्म पर पाकिस्तान के साथ आ जाते, तो जो एक पाइपलाइन रुकी हुई है, गैस की पाइपलाइन जो ईरान तक पहुंचनी थी, उसको रशिया और चाइना दोनों उसमें कनेक्ट, चाइना भी होने वाला था। यहाँ ईरान को या ईरान की ज़मीन पर उस गैस की पाइपलाइन का पहुंचना इस मायने में ज़्यादा महत्वपूर्ण था कि यूरोपियन वर्ल्ड को यहाँ से बड़ी आसानी से कनेक्ट रशिया कर पाता और गर्म पानी, यानी उसकी तेल की जो कॉस्ट है वो कट हो जाती, और जो इस इलाके से, यानी हॉर्मुज के रास्ते से या फिर ज़मीनी रास्तों से जो बिजनेस गैस को लेकर किया जाता है, उसको काफ़ी बड़ा फ़ायदा जो है वो रशिया को, चाइना को और ईरान को होने वाला था, जबकि ये भी तय है कि पाकिस्तान को भी उसका बहुत बड़ा लाभ होने वाला था। मगर नुकसान होने वाला था, यहाँ कतर का नुकसान होने वाला था, और भी मतलब क्योंकि वो भी गैस के नंबर 2 के प्रोड्यूसर माने जाते हैं। ये इतना आसान रास्ता हो कि सिर्फ इस्लामिक जगत को ही अमेरिका तबाह करना चाहता है, या मुसलमानों से कोई दुश्मनी है, या मुसलमानों की मुसलमानों से दुश्मनी है, ये सब बातें बहुत नीचे रह जाती हैं। यहाँ पूरी दुनिया में सत्ता का, ताकत का एक खेल चल रहा है, जिसमें मैंने अपने कुछ पिछले प्रोग्राम में आपको बताने की कोशिश की थी कि जो एक संगठन है जिसे मैं आदर्श सरकार कहता हूँ, उनका वो बेसिकली पूंजीवाद के साथ अधिनायकवाद को पसंद करते हैं, लोकतंत्र को पसंद नहीं करते। मगर ये एक मामलों में अगर देखा जाए तो पाकिस्तान के
عمران خان کا بھی جو بیان تھا کہ بھئی ہم آئیں گے تو نظام چینج کریں گے، یہ سب انہی باتوں کی کڑیاں ہیں۔ یعنی دنیا میں ایک بات یاد رکھے گا کہ جب دنیا میں کسی دیش کو توڑنا ہو یا اس کے نظام کو ڈسٹرب کرنا ہو یا پھر بہت بڑی تبدیلی لانی ہو تو وہاں پر چناؤ کی دھاندلی بہت ضروری ہے۔ چناؤ دھاندلی میں جنتا نے اپنا ایک بہت بڑا انوالومنٹ شامل کیا ہوتا ہے اور ان کو جڑنے کا کارن مل جاتا ہے۔ جب جڑتے ہیں تبھی ٹوٹتے ہیں، یاد رکھیے گا۔ یعنی پاکستان پہلے بھی ٹوٹا تھا تو آپ جانتے ہیں کہ اس میں چناؤ دھاندلی ایک بڑا فیکٹر تھا۔ چناؤ دھاندلی صرف جو ہے اب پاکستان تک سیمت ہو ایسا نہیں ہے، پوری دنیا میں سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد سے ہم نے الیکشن میں دھاندلیاں اور الیکشن کی دھاندلیوں کی وجہ سے ملٹری کو اور ستاؤں کا پریورتن، قبضہ، یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں۔ یہاں مجھے جو کچھ انپٹ ملتے آئے اور میں چرچا بھی کرتا آیا ہوں وہ یہ ہے کہ نئی دنیا میں، نئے نظام میں جو کچھ ہونے جا رہا ہے اس میں بہانہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، کارن کچھ بھی ہو سکتا ہے، مگر ان میں سب کے پیچھے یہ ہے کہ ایک دنیا میں نیا نظام نافذ کیا جائے، سنگل ہینڈڈ لوگوں کو اپنے ساتھ ملایا جائے، مگر کھیل کچھ نہیں بدل جاتا، ستائیں بدل جائیں گی، ہو سکتا ہے ان کی آسانیاں ہو جائیں کہ وہ جو دنیا کو چلانا چاہتے ہیں، اپنے ایجنڈاز کو لاگو کرنا چاہتے ہیں، وہ اس میں آسانی ہو جائے گی۔ یہاں بالکل اسپشٹ ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ پاکستان میں چناوی دھاندلی ہے جس کی وجہ سے پاکستان ٹکڑوں میں بھی بکھر سکتا ہے۔ اس کے باوجود فوج اپنی ضد پر اڑی ہے۔ یہاں پر مزے کی بات یہ ہے کہ اس وقت زرداری کیمپ سطح میں آنا نہیں چاہتا، زرداری کے علاوہ عمران بھی سطح میں آنا نہیں چاہتا، یہاں اس وقت نواز شریف بھی سطح سے بھاگ رہا ہے۔ تو اسے اتنے سیدھے طریقے سے سمجھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ اس کے پیچھے وہ کھیل شاید امریکہ اور چائنا کچھ اور چاہتا ہے جو آنے والی سرکار پر ایک پریشر بنے گا۔ دوسری بات، جو چائنا چاہتا ہے وہ امریکہ بالکل نہیں چاہتا، امریکہ کچھ اور چاہتا ہے جو آنے والی سطح میں سرکار کو امریکہ کو کر کے دینا پڑے گا، کیونکہ وہاں کی فوج ان کی وفادار ہے، کمیٹڈ ہے۔ میرے خیال سے جو وہ بڑا کام، مجھے نہیں پتا وہ کیا بڑا کام ہو سکتا ہے، آپ سوچئے گا، کچھ ہنٹ ملے گا تو ضرور بتائیں گے۔ یعنی آنے والی ڈیموکریٹک سرکار کے سر پہ رکھ کے پاکستان کی حکومت پر امریکہ اور پاکستان کی فوج کوئی بڑا کارنامہ انجام دینا چاہتی ہے۔ وہ بڑا کارنامہ کیا ہے ابھی تک واضح نہیں ہے۔ میرے خیال سے سبھی سوال میں منظور صاحب سے بھی پوچھنے والا تھا، دو چار اور ڈپلومیٹ کو کنیکٹ کرنے کی کوشش کروں گا، اور یہ جو روایتی باتیں ہیں ان سے ہٹ کے میں نے بتایا کہ باجوہ کا تاثر کیا تھا۔ 10 دن تک اگر پاکستان کا آرمی چیف امریکہ میں بیٹھتا ہے پھر وہ کیا نردیش لے کے آتا ہے، اور پھر کس طرح ڈھیٹ اور بے شرمی کے ساتھ جنتا کے مینڈیٹ کو، لوکتنتر کو، جو یہ سب لوگ دیکھ رہے ہیں، یہ پشچمی جگت، فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف الیکٹوریل رائٹ، فریڈم آف ڈیموکریسی، یہ سب بکواس جو ہے وہ صرف ایجنڈاز جہاں انہیں ضرورت ہوتی ہے استعمال کرتے ہیں۔ پاکستان میں ایک جو کھیل کھیلا جا رہا ہے نشچت روپ سے پاکستان کی تباہی تو ہے ہی، مگر اس کے علاوہ ان سب باتوں کا بھی یہ یہاں پر ڈھول پھوڑ دیتا ہے جن باتوں کو پرچارت کر کے لوگوں کو بہلایا پھسلایا جاتا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ سبھی لوگ سنجیدگی سے اپنے اپنے لوگوں کو، اپنی اپنی چیزوں کو سمجھیں اور سمجھائیں کہ شاید آگے دنیا میں کچھ اس طرح کے لوکتنتر کی ضرورت نہیں ہے جس طرح مطلب پاکستان میں تھا۔ باقی کا میں کیا ذکر کروں، وہ مجھے نہیں لگتا، آپ سمجھدار تو ہیں ہی، بٹوین دا لائن، پٹری کی لائن کے بیچ میں کیا ہے وہ بھی آپ پڑھ لیں، سمجھ لیں۔ کوئی کچھ بھی کر لے، اگر بڑی طاقتوں نے کچھ سوچا ہے تو وہ اپنے انجام تک ضرور پہنچتی ہے۔ اس سے اگر کوئی چیز بچا سکتی ہے تو پھر وہ جنتا کے بیچ کا ایک ریگولیشن، مگر جنتا کے بیچ کا ریگولیشن لانے والے لوگ بھی لیڈرز ہوتے ہیں، اور لیڈر کے بغیر کوئی مومنٹ نہیں چلتا ہے۔ اب وہ لیڈر کو کنٹرول کیسے کرنا ہے ان کو آتا ہے، تو لیڈر کو کیسے کنٹرول کرنا ہے انہیں آتا ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ شاید آپ کو انتظار کرنا پڑے گا
بہت اچھے شگون مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں. فی الحال اجازت دیجیے، کوشش کریں گے اس پروگرام کے بہت اچھا نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے میں آپ لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں، مگر آگے کوشش کروں گا. خدا حافظ.